जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? दिस इज़ असलम दस्ती फ्रॉम वेबसाइट बिगनर्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मैं सीडीएन पे एक वीडियो लेके आया हूँ। मतलब इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि सीडीएन होता क्या है, इसको हम लोग क्यों यूज़ करते हैं, ये हमारी वेबसाइट को रैंक करने में कैसे हेल्प करता है, इससे हमारी वेबसाइट की स्पीड कैसे बढ़ जाती है, और इसके अलावा फ्री का सीडीएन हम लोग कैसे यूज़ करेंगे। मतलब तमाम की तमाम चीज़ें, मतलब पेड अगर हम लोग सीडीएन लेते हैं तो वो भी हम लोग ले सकते हैं, फ्री के साथ भी हम लोग जा सकते हैं। तो जितनी भी चीज़ें हैं सीडीएन के रिलेटेड, तो ये हम लोग सीखेंगे। तो इसके लिए जाना पड़ेगा मुझे मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे। तो आएँ, आप भी मेरे साथ आएँ। सीडीएन इज़ अ कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, यानी कि कंटेंट डिलीवर करता है। सीडीएन के थ्रू कंटेंट की डिलीवरी की जाती है। फॉर एग्जांपल, हमारी वेबसाइट इस वक्त होस्टेड है यूएसए के किसी सर्वर पे। तो जब हम उसे एक्सेस करेंगे, पाकिस्तान से जब हम लोग उसे एक्सेस करेंगे, तो उसे वहाँ से डाटा फैच होने में, वहाँ से कुछ डाटा उठाने में कुछ देर लग जाएगी। किस बेस पे देर लग जाएगी? क्योंकि डिस्टेंस ज़्यादा होने की वजह से, कम्युनिकेशन के हवाले से, ठीक है ना। इस तरह और भी फैक्टर हैं। तो इस हवाले से जो है ना, वेबसाइट का डाटा जो है ना, काफ़ी ज़्यादा जो है ना टाइम लगाएगा हमें यहाँ पहुँचने के लिए। अगर वही सर्वर अगर यहाँ पाकिस्तान में मौजूद हो, तो लोकेशन को देखते हुए डाटा जल्दी फेच हो जाएगा। क्योंकि अगर 7 समंदर पार से अगर डाटा आता है, तो ज़ाहिर है उसकी जो है स्पीड और अवेलेबिलिटी में फ़र्क तो आएगा। और एक डाटा जो है ना यहाँ से, पाकिस्तान से हमें हासिल होता है, तो ज़ाहिर है इसमें फ़र्क तो आएगा। मैं एक इमेज ओपन कर लेता हूँ सीडीएन के हवाले से। देखो यार, ये है सीडीएन। अब देखा जाए, ये है हमारा मेन सर्वर, ये है मेन सर्वर। यहाँ पे हमारी वेबसाइट पड़ी हुई है। तो अब क्या हुआ, सीडीएन के थ्रू यहाँ पर भी हमारी वेबसाइट आ जाएगी। यानी सीडीएन के थ्रू हमारी वेबसाइट के पेजेस, इमेजेस, जितना भी डाटा है वो यहाँ पे शो हो जाएंगे, इसमें स्टोर हो जाएंगे। अब फॉर एग्जांपल, एक यूज़र यहाँ से हमारी वेबसाइट को एक्सेस करता है, तो अब ये यूज़र यहाँ पर जाने की बजाय वो यहाँ से डाटा ले लेता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे डाटा हमारे मेन सर्वर से आता है यहाँ पे, ठीक है। और सिमिलरली आप इसे भी देख सकते हो, ये भी एक तरह का एक, और यहाँ पर जाने की बजाय, ठीक है। और सिमिलरली यहाँ पे भी इसी तरह से बनाया गया है, डाटा सेंटर यहाँ पे भी बनाया गया है। सीडीएन के थ्रू हमारी वेबसाइट की एक कॉपी यहाँ पे रख दी गई है, ठीक है। तो ये होता है सीडीएन का काम। अब दूसरी इमेज में आपको दिखा देता हूँ। अब देखो, विदाउट सीडीएन, अब ये है कंटेंट। ये नेटफ्लिक्स के बारे में हमें बता रहे हैं, कंटेंट। अब एक यूज़र है यहाँ पे। अब क्या हुआ, यहाँ से डाटा आ रहा है, यहाँ से भी आ रहा है, यहाँ से भी आ रहा है, तो नेटफ्लिक्स का हमें बता रहे हैं। तो होगा क्या, यहाँ पे बफरिंग होगी। अब नेटफ्लिक्स क्योंकि एक वीडियो स्ट्रीमिंग वेबसाइट है, तो वीडियो बहुत से लोग एट ए टाइम देख रहे होते हैं। तो इसमें होता क्या है कि वीडियो की ना बफरिंग होती है, स्लो चलती है वेबसाइट। जब वो सीडीएन यूज़ करते हैं, तो आप देखो, ये कंटेंट है यहाँ पे, इंटरनेट पे, ये इंटरनेट आ गया यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ से इंटरनेट आ गया, ये सीडीएन, यहाँ पे सीडीएन उन्होंने लगा दिया। अब यहाँ पे एक ही डाटा आएगा सीडीएन में आने के बाद। अब लोकेशन बेस पे, अगर फॉर एग्जांपल ये इंडिया से एक बंदा बैठा है, तो ये इंडिया से एक्सेस करेगा, इसे देखेगा। अब वहाँ पे जाने की बजाय वो सीडीएन से डाटा ले रहा है, और ये पाकिस्तान से सिमिलरली इसी तरह से आ जाएगा, और ये इंडिया से आ जाएगा। यानी सीडीएन यूज़र के मुताबिक, यूज़र की लोकेशन के मुताबिक उसे डाटा प्रोवाइड करता है। यानी जो नियरेस्ट लोकेशन होती है यूज़र के हिसाब से सीडीएन में, वहाँ से डाटा उसे दे देता है। तो इससे क्या होता है, लोडिंग स्पीड जो है ना कम हो जाती है। सिमिलरली तीसरी इमेज हम लोग देख लेते हैं। अब देखो यहाँ पे विदाउट सीडीएन, ये इमेज हमें शो कर रहा है विदाउट सीडीएन। ये है सर्वर, यहाँ पे हमारी वेबसाइट पड़ी है, यूज़र है, ये यूज़र है। तो ये वेबसाइट को इस तरह से यहाँ से एक्सेस कर रहे हैं। ये एक अदर कंट्री से है, ये दूसरे मुल्क से बंदा बैठा है, ये भी दूसरे मुल्क से बैठा है। एक ही सर्वर पे जब ये एट ए टाइम जाएंगे, ठीक है, एक तो सर्वर की स्पीड भी लो हो जाएगी, दूसरा डिस्टेंस की वजह से कम्युनिकेशन, बेहतर कम्युनिकेशन ना होने की वजह से डाटा भी सही से मौसूल नहीं होगा उसे। अब ये सीडीएन को देखते हुए, अब सीडीएन देखो, अब ये फॉर एग्जांपल एक कंट्री के लिए ये सीडीएन हो जाएगा,
یہ ہو جائے گا علیحدہ سے سرور ہو جائے گا، یہ علیحدہ سے ہو جائے گا، اور یہ اسی طرح سے علیحدہ سے ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس یوزر کو اس سرور پہ جانے کی بجائے اب یہ CDN سے ڈیٹا حاصل کر لے گا، ٹھیک ہے۔ اس کا یہ بینیفٹ ہے، اس کے بہت سے بینیفٹ ہیں یار، CDN کو یوز کرنے کے بہت سے بینیفٹ ہیں، چند ایک میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس پہ میں نے CDN کو کیسے انسٹال کیا جاتا ہے اس پہ آلریڈی میں نے ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اس کی لنک بھی میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اور یہاں اوپر آئی بٹن پہ بھی شو ہو رہی ہوگی، وہ ویڈیو آپ نے دیکھ لینی ہے۔ اور CDN کو کیسے انسٹال کیا، چند ایک بینیفٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ CDN کے کون کون سے بینیفٹ ہیں۔ سب سے پہلا بینیفٹ ہے کہ ہمیں فری میں SSL سرٹیفکیٹ ملتا ہے، یعنی HTTPS ہمیں فری میں مل جاتا ہے۔ جب آپ CDN انسٹال کرتے ہو تو HTTP سے HTTPS پہ آپ کی ویب سائٹ ریڈائریکٹ ہو جاتی ہے فری میں، کوئی پیسے نہیں دینے پڑتے، ٹھیک ہے۔ اس پہ آلریڈی میں نے ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے، لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اور یہاں پر آئی بٹن پہ بھی شو ہو رہی ہوگی کہ آپ فری میں کیسے SSL انسٹال کر سکتے ہو، ایک طرح کا CDN آپ کیسے انسٹال کر سکتے ہو۔ اور دوسرا بینیفٹ ہے کہ آپ کی ویب سائٹ کا ڈاؤن ٹائم کم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، ڈاؤن ٹائم نہیں رہتا، ایسا ہی سمجھ لیں، کیونکہ وداؤٹ CDN جب آپ ایکسیس کرتے ہو، اب یہ بندہ چائنا سے بیٹھا ہے، چائنا سے ایکسیس کر رہا ہے امریکہ کے سرور میں، کیلیفورنیا میں سرور پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ بندہ یہاں سے کیلیفورنیا میں ویب سائٹ کو ایکسیس کر رہا ہے، تو اس میں کیا ہوگا، ویب سائٹ کا ڈاؤن ٹائم بڑھ جائے گا۔ یہ بندہ بھی اسی ایک ہی سرور پہ جو ہے ایکسیس کر رہا ہے، یہ بندہ بھی اسی سرور پہ جا رہا ہے، یہ بندہ بھی اس پہ جا رہا ہے، یہ بھی اور یہ بھی، یعنی ایٹ اے ٹائم بہت سے یوزر اس سرور پہ جا رہے ہیں، تو کیا ہوگا، جب بہت سے یوزر سرور پہ آ جائیں گے تو سرور بیٹھ جائے گا۔ سملرلی ایسے ہی ہوتا ہے جب ہم اپنے کمپیوٹر میں بہت زیادہ اپلیکیشن اوپن کر لیتے ہیں یا کوئی ہیوی ٹاسک پہ ہم لوگ ڈال دیتے ہیں تو ہمارا کمپیوٹر جیسے ہینگ ہو جاتا ہے، تو سرور بھی اسی طرح سے ڈاؤن ہو جاتا ہے جب بہت زیادہ یوزر آ جاتے ہیں۔ تو وہ CDN کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ اس بندے نے اب اس مین سرور پہ جانے کی بجائے اس کے قریب ترین جو سرور پڑا ہے CDN کے تھرو وہ وہاں جاتا ہے، مین سرور پہ وہ جاتا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہمارا مین سرور جو ہے وہ خالی رہتا ہے، اس پہ لوڈ نہیں پڑتا، ٹھیک ہے، تو ڈاؤن ٹائم نہ ہونے کے برابر ہو جاتا ہے اور ہماری ویب سائٹ کبھی نہیں بیٹھتی۔ CDN کی ہیلپ سے آپ اپنی ویب سائٹ کو سیکیور بنا سکتے ہو، سیکیور کر سکتے ہو۔ فار ایگزامپل ویب سائٹ پہ نا کچھ بروٹ فورس اٹیک ہوتے ہیں، یعنی آپ کی ویب سائٹ کو ہیک کرنے کے لیے بروٹ فورس اٹیک ہوتے ہیں، مختلف یعنی کہ اٹیک ہوتے ہیں جس سے آپ کی ویب سائٹ ہیک ہو سکتی ہے، یا آپ کی ویب سائٹ پہ بوٹ ٹریفک بھیجا جاتا ہے۔ اگر آپ کی ویب سائٹ پہ بوٹ ٹریفک بھیجا جائے تو اس میں ایڈسنس ڈسیبل ہو سکتا ہے، ویب سائٹ کی رینکنگ ڈاؤن ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، بہت سے نقصان ہیں بوٹ ٹریفک کے۔ تو جب آپ CDN یوز کرتے ہو تو آپ کو یہ سیکورٹی ایشو نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، کیونکہ بوٹ ٹریفک اگر آتی ہے تو وہ ڈیٹیکٹ ہو جاتی ہے، آسانی سے جو ہے نا ڈیٹیکٹ ہو جاتی ہے، اور اسی طرح بروٹ فورس اٹیک بھی نہیں ہوتے۔ یوزر ایکسپیرینس، بہترین ایک یوزر ایکسپیرینس آ جاتا ہے آپ کی ویب سائٹ میں، کیونکہ اگر آپ کی ویب سائٹ کی سپیڈ فاسٹ ہے، جو بھی یوزر آتا ہے آپ کی ویب سائٹ پہ وہ جلدی اوپن ہو جاتی ہے، تو یوزر ایکسپیرینس بہتر ہوتا ہے آپ کی ویب سائٹ کا، ٹھیک ہے، آپ کی ویب سائٹ کا باؤنس ریٹ بڑھ جاتا ہے۔ تو جب آپ CDN یوز کرو گے تو آپ کی ویب سائٹ جلدی لوڈ ہو جائے گی، تو یوزر ایکسپیرینس امپروو ہوگا آپ کی ویب سائٹ کا، تو ضرور آپ نے CDN یوز کر لیں۔ اور CDN کو کیسے انسٹال کیا جاتا ہے، کیسے اس کا سیٹ اپ کیا جاتا ہے، کلاؤڈ فلیئر کا فری بھی ہے اور پیڈ بھی ہے۔ جو فری والا ہے اس پہ میں نے آلریڈی ویڈیو بنائی ہوئی ہے، لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اور یہاں اوپر آئی بٹن پہ بھی شو ہو رہی ہوگی، تو وہ ویڈیو دیکھ کے آپ نے CDN انسٹال کر لینا ہے۔ HTTP بھی آپ کو اس میں مل جائے گی، بہت سے سیکورٹی ٹولز ہیں وہ بھی آپ کو مل جائیں گے، بالکل فری میں مل جائیں گے، آپ نے انسٹال کر لینا ہے، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو یہ تھی ہماری CDN پہ ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں جو بیل آئیکن دیا گیا ہے یہ گھنٹی کا نشان، اس پہ کلک کر کے آل پہ کلک کر دینا۔ اس طرح کیا ہوگا، جب بھی میں کوئی نئی ویڈیو بناؤں گا تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے گا۔ تو اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب کر لیا ہے تو میں آپ سے پھر ملتا ہوں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔